बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वाजिद बाबा अपने यूट्यूब चैनल वाजिद बाबा के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, मैं बात करना चाह रहा हूँ कि प्रॉपर्टी, जायदाद, ज़मीन, ज़मीन की खरीदो फरोख्त, ये एक कानूनी इशू है और बहुत बड़ा, क्योंकि रोटी कपड़ा और मकान, आज रोटी कपड़ा वो तंग होता जा रहा है। अगर हम देखें लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास के लिए भी, तो जो मकान है, मकान तो एक बहुत बड़ा ख्वाब बन गया है और वो ख्वाब बन के ही रह गया है। इसलिए हुकूमत पंजाब ने भी एक प्रोजेक्ट घरों के हवाले से शुरू किया हुआ है, लेकिन मैं यहाँ पे उसके बारे में बात नहीं करना चाह रहा। मैं सिर्फ ये बात करना चाह रहा हूँ जो हुकूमत पंजाब ये के बाद दीगरे, एक से एक नई तब्दीली, एक से एक नई इंतज़ामी चेंज, एक से एक नया कानून, एक से एक नया ज़ाब्ता, रूल, चेंजेस, चीज़ें, क्योंकि बात ये की जा रही है कि जो ज़मीनों पे इल्लीगल कब्ज़े हो जाते हैं, जो ज़मीनें गस्ब हो जाती हैं, कब्ज़ा माफिया आम बंदे, आम शहरी के ज़मीन हड़प कर लेता है, तो उसके हवाले से जितने भी स्टेप्स लिए जा रहे हैं, जितने भी काम किए जा रहे हैं, उसमें एक और काम जिसका मैं तज़किरा करना चाह रहा हूँ, फ़र्दे बै। जब ज़मीन की खरीदो फरोख्त की जाती है तो फ़र्दे बै निकलवाई जाती है। नाज़रीन, से पहले कि मैं आगे बढ़ूँ, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन ऑन कर दें और वाजिद बाबा फेसबुक पेज है उसे भी लाइक कर लें और फॉलो कर दें। और अगर आपको ये वीलॉग पसंद आए और आप समझें कि ये मालूमाती है और आम लोगों को इसका पता चलना चाहिए, तो प्लीज़ लाइक भी कीजिएगा और फिर आम पब्लिक को शेयर भी कीजिएगा। बात सिर्फ इतनी सी है कि फ़र्दे बै जब निकलवाई जाती है तो वो उसे कहा जाता है कि ये बै कहते हैं बेचना, बेचने के लिए निकलवाई जाती है। तो फ़र्दे बै जो है वो, अगर मैं कानूनी मालिक हूं किसी भी प्रॉपर्टी का, तो मैं अपनी प्रॉपर्टी को अगर बेच रहा हूं आपको, तो मैं उसकी फ़र्दे बै निकलवा के लाऊंगा। अब फ़र्दे बै पे एक इंतहाई अहम स्टेप ये लिया जा गया और ये कहा गया है कि आप जब मुआहदा करते हैं किसी के साथ और किसी को बेचते हैं, इस तो आप जब फ़र्दे बै निकलवा के लाएंगे तो उस फ़र्दे बै पे भी आपको बताना पड़ेगा कि मैंने चौधरी खुशी मोहम्मद वल्द उमरदीन, शनाख्ती कार्ड नंबर फला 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 सकना फला, तो वो उस फ़र्दे बै पे भी उसका अंदराज हो जाएगा कि उससे ये एस्टैब्लिश हो जाएगा कि आपका मुआहदा किसके साथ हुआ है, आप किसको बेचने जा रहे हैं। आपने अगर ये बेची है, अगर कुछ साइन अंगूठे कर दिए किसी एग्रीमेंट पे, तो ये आपने वो जो प्रॉपर्टी बेची है, वो प्रॉपर्टी आपने खुशी को बेची है, खुशी मोहम्मद को बेच दी है। अब कल को आप उससे मुकर नहीं सकते। ये हुकूमत पंजाब ने इसके हवाले से ये बहुत बड़ा स्टेप लिया। मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी चीज़ है, क्योंकि यहाँ पे बाद में जो बेचने वाले हैं वो मुकर जाते हैं, उससे लिटिगेशन बहुत बढ़ जाती है, तामील मुख्तस के दावे होते हैं, साल हा साल चलते हैं और वो स्टैब्लिश करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि कई दफ़ा होता ये है कि आप सारी पेमेंट कैश में दे देते हैं और कैश को फिर बाद में साबित करना गवाहों की मौजूदगी में, हालातों वाक़यात को देखते हुए, वो कोर्टों पे जिम्मेदारी आ जाती है, अदालतों पे जिम्मेदारी आ जाती है। तो मैं ये समझता हूँ दिस इज अ वेरी बिग इनिशिएटिव, ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है कि आप जब कोई प्रॉपर्टी खरीदने जाएंगे, आपको भी ये पता होगा कि अगर मैंने इससे कोई एग्रीमेंट किया है, तो मेरे साथ अगर ये एग्रीमेंट कर रहा है, तो जब फ़र्दे बै निकलवाएगा तो उस पर मेरा नाम दर्ज होगा। मैं अगर इसको 10 करोड़ की प्रॉपर्टी ले रहा हूं, 2 करोड़ रुपया दे रहा हूं, तो मेरा 2 करोड़ डूबेगा नहीं, क्योंकि हुकूमत ने या महकमा रेवेन्यू ने जो फर्द निकाल के दिया बेचने वाले को, तो उस पर मेरा नाम भी दर्ज कर लिया, रिकॉर्ड में खरीदार का नाम वेरी स्क्रैच आना शुरू हो जाएगा। तो इससे मैं ये समझता हूँ कि लिटिगेशन बहुत कम हो जाएगी और जो लोगों के दरमियान में एक कह लें कि मुकरने की, अगर कोई मुकर जाएगा, कोई भाग जाएगा, तब भी उसका एक बड़ा एक प्रोसीजर होगा
کہ آپ فرد بیع اگر کینسل کرواتے ہیں تو اس کے لیے ڈیفینیٹلی جو خریدار ہے خریدار کی بھی کنسنٹ پھر ضروری سمجھی جائے گی، کیونکہ آپ نے اگر اس بندے کے نام، کیونکہ خریدار کو بلا کے پوچھا جائے گا بھی تمہارا کوئی لین دین تو نہیں ہے اس کے ساتھ، یہ کینسل کروانے آ گیا فرد بیع، تو خریدار کہے گا جی میں تے انے پیسے تے میرے کو ایگریمنٹ پہ آ جائے تے میں نے واپس نہیں کرتا، میرے تو بالا بالا کری جا رہا۔ دوسرا یہ کہ یہ کسی بھی دیگرے بیچنے والا کسی دیگرے فریق سے معاہدہ کرنے جائے گا تو وہ انلیگل ہوگا، قانون اس کو پکڑے گا، اور اس سے لٹیگیشن بہت کم ہوگی، اور قبضوں والے جو معاملات ہیں، جو انلیگل پوزیشن والے معاملات ہیں، جو یہ باقی ساری جو آپ کہہ لیں کہ جس سے لٹیگیشن امڑ کے آتی، کیونکہ حال ہی میں ایک قبضہ آرڈیننس حکومت پنجاب نے جو جاری کیا تھا وہ اس لیے جاری کیا تھا کہ جس کی پراپرٹی ہے اس کو ملے، تو یہ ایک بہت بڑا سٹیپ ہے، اس سے لٹیگیشن میں اور پراپرٹی کی کیسز میں ایک نمایاں کمی دیکھی جائے گی، اور اس نمایاں کمی میں یہ سمجھتا ہوں کہ صرف فرد بیع پہ نہیں ہونا چاہیے بلکہ فرد ریکارڈ پہ بھی، فرض کریں اگر فرد بیانہ اقرار نامہ معاہدہ بیع ہوتی ہے اس پہ بھی یہ چیز لکھی جانی چاہیے کہ اگر کسی کا کسی سے معاہدہ ہی ہوتا ہے، ایگریمنٹ ہی آپ کرتے ہیں، اقرار نامہ کرتے ہیں کہ 2 کروڑ روپیہ جب دیتے ہیں تو اس وقت بھی آپ کا اس میں نام لکھا جانا چاہیے، کیونکہ فرد بیع رجسٹری کی ٹرانسفر کے لیے ہوتی ہے۔ لیکن میں یہاں جاتے جاتے یہ کہوں گا کہ اگر آپ معاہدہ بھی کریں تو اگر آپ ہیوی اماؤنٹ دے رہے ہیں، بڑی اماؤنٹ دے رہے ہیں، تو آپ اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، آپ بیچنے والے کو کہیں کہ بھئی آپ ابھی فرد بیع نکال کے لے آؤ، وہاں پہ بتا کیا ہو کہ آپ نے ہمیں یہ پراپرٹی بیچ دی ہے، ایک ایگریمنٹ ہو گیا، ایک کانٹریکٹ ہو گیا، تو اس سے جو خریدنے والا ہے اس کے رائٹس اسکریچ سے سٹارٹ سے ہی سیو ہو جائیں گے، انٹرسٹ واچ ہوں گے، اور پھر سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جو ہم کہتے ہیں کہ عدالتوں پہ فریولس لٹیگیشن کا بوجھ بہت زیادہ ہے، تو پھر اس طرح اس کو ثابت کرنا بہت آسان ہوگا، یہ ایک بہت بڑا پیس آف ایویڈنس ہوگا کورٹ آف لا میں کہ خریدار کہے گا جی اے دیکھ لو اے فرد بیع نے دیتی ہے میرے نام دی نکلی ہوئی ہے، اور اس سے جو فراڈولنٹ ٹرانزیکشنز ہیں، جو جعلی کہ ایک بندہ 4 جگہ زمین بیچ دیتا ہے، اس پہ بھی اوور کم ہوگا اور اس سے بھی لٹیگیشن بہت کم ہوگی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اوورآل ایک بہت اچھا سٹیپ ہے، ایک انتظامی جو طریقہ کار واضح کیا ہے اس میں پراپرٹی کی خرید و فروخت اور ٹرانسفر کے حوالے سے، تو یہ صرف پاکستان میں نہیں بلکہ جو وطن عزیز سے باہر پاکستانی بیٹھے ہیں، کیونکہ میں نے اپنے لاسٹ ویلاگ میں یہ بتایا تھا کہ حکومت پنجاب نے جو سٹیپ لیا کہ آپ جو اوورسیز بیٹھے ہیں لوگ وہ کیسے اپنا وہ نکلوا سکتے ہیں وہاں سے ای رجسٹری، فرد لین دین، فرد فروخت اور فرد ریکارڈ، اور باقی بھی چیزیں میں نے اپنے اس ویلاگ میں مینشن کی ہوئی ہیں۔ تو یہ فرد بیع پہ اگر خریدار کا نام آتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اٹس اے ویری گڈ سٹیپ، بہت بڑا سٹیپ ہے حکومت پنجاب کا، اور کسی بہت تدبر سے یہ ایسا کام کیا گیا، اور میں جاتے جاتے صرف یہ کہوں گا کہ اسی تدبر سے قبضہ آرڈیننس بنانا چاہیے تھا اور لے کے آنا چاہیے تھا، کیونکہ اب اس میں ترامیم آ رہی ہیں، اور اس کے اب انشاءاللہ آنے والے چند دنوں میں وہ ترامیم پاس بھی ہو جائیں گی اور پھر ایک بل بن جائے گا۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔